हुजूर अब को देखना चाहता हूँ। पढ़ दें ये कलाम, सुनेंगे आप। माशाल्लाह बड़ा ही मकबूल कलाम है ये, लोग हर जगह हुक्म करते ही हैं मुझे और मैं पढ़ता हूँ, आपको भी सुना रहा हूँ। मुलादा फरमाए। हुजूर अब को देखना चाहता हूँ, हुजूर अब को देखना चाहता हूँ, हुजूर अब को देखना चाहता चेहरे से पर्दा, हुजूर आपको देखना चाहता हूँ, हुजूर आपको। एक बहुत ही अच्छा शेर, अल्लाह करे हम सब गुलामों के साथ ऐसा ही हो जाए और इंशाल्लाह जरूर होगा, इंशाल्लाह। हुजूर आपको वाकई उलमा फरमाते हैं कि हुजूर को अगर देखना है तो हुजूर पे दुरूद की कसरत कीजिए, इंशाल्लाह हुजूर का करम होगा, हुजूर की ज़ियारत हो जाएगी। बेशक सुनिएगा। हुजूर अब को देखना चाहता हूँ, सरे हश्र तशरीफ और एक होता है बीना, ना बीना वो जिसको दिखाई नहीं देता और बीना वो जो आप बैठे हुए हैं।
اللہ کا شکر اس بات پہ ادا کیا کرو کہ اللہ نے اب تک آپ کی آنکھوں کی بینائی سلامت رکھی ہے نا، ورنہ وہ ان سے پوچھو جن کو اللہ نے پیدا تو کیا مگر ان کی آنکھوں میں روشنی نہیں ہے، یہ اللہ کی بہت بڑی نعمت ہے، اس پہ اللہ کا شکر ادا کیا کرو۔ ایک شعر پڑھتا ہوں، حسن کلام شعر۔ حضور آپ کو دیکھنا چاہتا ہوں، مدینے میں تشریف لائے صحابی، کہا بس یہی ایک دم ہے میری، کہا بس یہی ایک دم ہے میری، میں نابینا ہوں مجھ کو کر دیجیے بینا، حضور آپ کو دیکھنا چاہتا ہوں، حضور آپ کو دیکھنا چاہتا ہوں۔ صحیح سر، حضور آپ کا ہوں مگر سوچتا ہوں، حضور آپ کا ہوں مگر سوچتا ہوں، میں کس منہ سے بولوں، میں کس منہ سے بولوں، حضور آپ کا ہوں، حضور آپ کا ہوں مگر سوچتا ہوں، حضور آپ کا ہوں مگر سوچتا ہوں، حضور آپ کا ہوں مگر سوچتا ہوں، میں کس منہ سے بولوں، میں کس منہ سے بولوں، حضور آپ کا ہوں گناہوں کے دریا میں ڈوبا ہوا ہوں، گناہوں کے دریا میں ڈوبا ہوا ہوں، میں کس منہ سے بولوں، میں کس منہ سے بولوں، حضور آپ کا ہوں، حضور آپ کا۔ اور کیا رب نے پیدا عبادت کی خاطر، کیا رب نے پیدا عبادت کی خاطر، محبت عطا کی، محبت عطا کی، اطاعت کی خاطر زمانے کے چکر میں پھر بھی پھنسا ہوں، زمانے کے چکر میں پھر بھی پھنسا ہوں، میں کس منہ سے بولوں، میں کس منہ سے بولوں، حضور آپ کا ہوں، حضور آپ کا۔ بہت چاہتا ہوں مدینے میں آؤں، بہت چاہتا ہوں مدینے میں آؤں، بہت چاہتا ہوں مدینے میں آؤں، وہاں آ کے پلکوں، وہاں آ کے پلکوں سے جھاڑو لگاؤں، مگر کیسے آؤں بہت ہی برا ہوں، مگر کیسے آؤں بہت ہی برا ہوں، مگر کیسے آؤں بہت ہی برا ہوں، میں کس منہ سے بولوں، میں کس منہ سے بولوں، حضور آپ کا ہوں، حضور آپ کا۔ میرے واسطے
सोए यहाँ चैन से रोज मैं सो रहा हूँ, यहाँ चैन से रोज मैं सो रहा हूँ। मैं किस मुँह से बोलूँ, मैं किस मुँह से बोलूँ, हुजूर आपका सब जान कर भी बुरा बन गया हूँ, मैं सब जान कर भी बुरा बन गया हूँ। मैं किस मुँह से बोलूँ, मैं किस मुँह से बोलूँ, हुजूर आपका हूँ, हुजूर आपका। हसद झूठ गीबत समाई है मुझ में, हसद झूठ गीबत समाई है मुझ में, जमाने की सारी, जमाने की सारी बुराई है मुझ में, बहुत तो पकड़ता हूँ फिर तो पकड़ता हूँ फिर तोड़ता हूँ। मैं किस मुँह से बोलूँ, मैं किस मुँह से बोलूँ, हुजूर आपका हूँ, हुजूर आपका। हुजूर अपने माता की लाज रखिए, हुजूर अपने माता की लाज रखिए, है जावेद मेरा, है जावेद मेरा, खुदा से ये कहिए, गुनाहगार हूँ छिपाए खड़ा हूँ, गुनाहगार हूँ छिपाए खड़ा। मैं किस मुँह से बोलूँ, मैं किस मुँह से बोलूँ, हुजूर आपका हूँ, हुजूर आपका हूँ, मगर सोचता हूँ, हुजूर आपका हूँ, मगर सोचता हूँ। मैं किस मुँह से बोलूँ, हुजूर आपका, परवरदिगार आलम की बारगाह में दुआ करता हूँ, मौला मेरा पढ़ना आप सबका सुनना हुजूर के सदके कबूल फरमाए, और इसमें जो भी गलतियाँ खामियाँ कोताहियाँ बेअदबी गुस्ताखी जो भी हुई हो मौला हुजूर के सदके इसको माफ़ फरमाए। सब मिलके बुलंद आवाज से पढ़िए, अस्तग़फिरुल्लाह रब्बी मिन कुल्लि ज़म्बिन वा अतूबु इलैह, ला इलाहा इल्लल्लाहु मुहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाह।